آپ نے انتخاب حضور تاج الشریعہ کے فیض و برکات کو تو حاصل کیا دیکھا، اب مظہر حضور تاج الشریعہ حضور سرکار قاضی القضات فی الہند نبی رائے حضور اعلیٰ حضرت کرامت اعلیٰ حضرت مخدوم ابن مخدوم فقی ابن فقی حضرت علامہ مولانا محمد افضل رضا صاحب قبلہ دامہ فیضہ کی بارگاہ اقدس میں ہم گزارش کریں گے کہ حضور ہم لوگوں کو، حاضرین کو، غلاموں کو اپنے ارشاد فرامین سے جو آپ پسند کریں، جو چاہیں نثر میں ہدایت عطا فرمائیں اور ہماری پیاس کو بجھائیں۔ حضرت کی بارگاہ میں مائک پیش کرتے ہوئے ہم حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر سے کر لیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن حضور غریب نواز، نعرہ حیدری، مسلک حضور اعلیٰ حضرت، حضور قائد ملت، حضور تاج الشریعہ علامہ عاشق حسین صاحب قبلہ، حضور قائد ملت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ غوث اعظم برمنے بے سر و سامان مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرم دشمن عینی را، اے خدا جویو خدا بینو خدا دا مدد۔ کچھ عرض کرنے سے پہلے آئیے ہمارا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قسمانہ میں درود سلام کا عطیہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا جشن غریب نواز کی محفل میں ہم لوگ یہاں پر جمع ہیں اور اس کا ہمیں حکم ہوا ہے جو میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ حکم فرما رہا ہے ایمان والوں کو، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو۔ اب اللہ سے ڈرنے میں شریعت کے تمام احکام آ گئے۔ اتقوا اللہ فی مخالفت امر رسول، اللہ یہ ڈرو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت، حکم کی مخالفت نہ کرو، یعنی شریعت کے جو احکام ہیں ان کی پابندی کرو، شرک و قبائل فواحش سے بچو۔ اور یہ خطاب ایمان والوں سے ہے، اور اس کے بعد ارشاد ہوا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ میں ہو جاؤ۔ سچوں کے ساتھ میں ایک وقت میں آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک اور قیامت تک جتنے سچے ہوں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سب کے ساتھ میں
हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला किसी जान को उसकी ताकत से जायद उसको तकलीफ नहीं देता। एक हुक्म है तशरीह जिसके हम मुकल्लफ हैं, और एक है तकवीनी। अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया कि सच्चों की साथ में हो जाओ, तो सच्चों के दामन से वाबस्ता हो जाओ, उनके दामन को पकड़ लो सख्ती के साथ में। आला हजरत ने इसी को फरमाया, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। उनके दामन से वाबस्ता हो जाओगे, सच्चों के दामन से, और जो उन्होंने तालीम दी है उस पर रहोगे और उनके दामन से वाबस्ता होगे, फिर तुम्हारा शैतान कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा, तुम्हें बहका नहीं सकेगा। आज उसी हुक्म के मुताबिक आज हम लोग सरकार गरीब नवाज पर उर्स मना रहे हैं और उनकी याद मना रहे हैं। और सच्चों के साथ में होना, अच्छों के साथ में होना, ये क्या है? सुनो, कल असहाबे कैफ का कुत्ता जो है वो जन्नत में जाएगा, और बलम बाऊद जो दुश्मन था और जिसने नबी से दुश्मनी की और बददुआ की, हालांकि मुसलमान दावा था, उसने पैसे लेके जब ऐसा किया तो उसके साथ में अजाब होगा और वो कुत्ते की शक्ल में जहन्नम में दाखिल होगा। और एक तंबीहुल गाफिलीन एक किस्सा, एक हिकायत बयान हुई, बहुत बार आपने सुनी होगी कि एक शख्स उस जमाने में उसने तकरीबन 98 या 99 कत्ल किए थे। वो 99 कत्ल उसने किए और फिर उसको ये हुआ कि वो तौबा कर, सच्ची तौबा करने का उसको ख्याल आया। और जब वो गया एक राहिब के पास, उससे पूछा कि क्या मैं तौबा कर लूं तो अल्लाह मेरी तौबा कबूल करेगा? तूने तो बहुत बड़ा जुल्म किया, तूने ऐसा किया, तूने बहुत जुल्म किया, तेरा कुछ नहीं हो सकता। जब उसने ये कहा तो उसने पूरी 100 की गिनती पूरी कर दी, उसको भी कत्ल कर दिया। फिर आगे पहुंचा एक दरवेश के पास, तो दरवेश ने कहा कि मैं नहीं जानता, तूने बहुत जुल्म किया लेकिन मैं नहीं जानता, हाँ इतना जानता हूं कि एक है अहले कुफरा, एक है अहले बुसरा। बुसरा वाले ऐसे हैं कि वहां सब अच्छे अच्छे लोग, नेक लोग ही रहते हैं, बुरे लोग वहां नहीं रहते। और एक कुफरा वाले हैं जहां बुरे ही लोग रहते हैं, तो बुरों की बस्ती छोड़ दे और अच्छों की बस्ती के आजा। तो उसने तौबा की और इरादा किया और चला, रास्ते में उसको कदा आई और मौत आ गई। अब जब मौत आई तो दोनों फरिश्ते आए, रहमत के फरिश्ते भी और अज़ाब के फरिश्ते भी। अब दोनों में मुखासमत हुई, फिर निदा हुई कि जमीन नापो। जमीन नापी गई कि किसके करीब है, जिसके करीब होगा वो ले जाए। एक कोरा, सिर्फ एक कोरा वो करीब था अहले बुसरा से, तो रहमत के फरिश्ते उसको लेके चले गए। तेरे दोनों का नक्शे कदम है राह खुदा। हाँ, और सच्चों के साथ में रहने का ये आलम है कि कल असहाबे कैफ का कुत्ता वहां जाएगा। हमें तो हुक्म है, अशरफुल मखलूकात है। और देखो, सच्चों के साथ में रहने का आलम ये होता है कि जापान में था जादूगर, वो उड़ के दिखा रहा था और हुजूर सरकार गरीब नवाज की नालैन उसको हुक्म दिया, ये सच्चे की नालैन थी, उसको हुक्म दिया तो ये नालैन को ये कुदरत थी कि उसको मार मार के लेके आया। नफ्से पाए सगाने नबी देखिए, ये पता है बहुत रहबरी के लिए। लहर में इसके रुखे शाहकदा लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। तेरे गुलामों के नक्शे कदम है राह खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। तो इस पे अगर कायम रहेंगे और सच्चों के दामों से वाबस्ता रहोगे तो फिर
سن لو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ خالصۃ لوجہ اللہ، دو بندے ایک دوسرے سے محبت کریں گے تو کل اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں ان کو جمع فرما دے گا، اگرچہ ایک مغرب میں ہو اور دوسرا مشرق میں ہو، دونوں کو جمع فرما دے گا اور فرمائے گا کہ اس کے لیے تو میری وجہ سے محبت، اہل سنت والجماعت محبت کرتے ہیں بزرگان دین سے، تو آج کل قیامت میں کھل جائے گا ان سے محبت کا نتیجہ کہ ان سے محبت کرے گا بندہ چاہے کیسا ہی گناہگار کیوں نہ ہو۔ جب محبت سچی ہوگی اللہ کے لیے ہوگی تو اس دن بندہ دیکھے گا کہ میرے اعمال ویسے نہیں تھے کہ میں خواجہ صاحب کے ساتھ میں ہوں، اعلی حضرت کے ساتھ میں ہوں، حضور مفتی اعظم کے ساتھ میں ہوں، ان کے ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں چاہیے یہ کہ ہم سچوں کے ساتھ میں، اچھوں کے ساتھ میں، جو سچے ہیں ان کے دامن سے وابستہ ہو جائیں، اور جو سچائی کا درس دیتے دیتے اس دنیا سے چلے گئے، اب جو زمین کے اوپر ہیں وہ زمین کے اوپر والے اس طور پر جاتے جائیں گے کہ جو بھی زمین کے اندر سچائی کا درس دیتے دیتے چلے گئے، اب وہ سچائی بدل نہیں سکتی، ان کے نقش قدم پر ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ جو درس دے کے گئے ہیں وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو مسلک اہل سنت و جماعت پر، مسلک اعلی حضرت پر قائم رکھے اور اسی پہ ہمارا حج فرمائے۔ سبحان اللہ۔ واللہ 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 زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ واللہ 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 ایسے کر لو یہاں منکرو 4 دن، ایسے کر لو یہاں منکرو 4 دن، مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے۔ واللہ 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 انت فیہم کے دامن میں منکر بھی ہے، انت فیہم کے دامن میں منکر بھی ہے، اب رہے عشرت دائمی کے لیے۔ واللہ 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 چاندنی 4 دن ایسا بھی کے لیے، چاندنی 4 دن ایسا بھی کے لیے، ایسا تھا چاند عبد النبی کے لیے۔ واللہ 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 نقش پائے سادا نے نبی دیکھیے، نقش پائے سادا نے نبی دیکھیے، یہ پتا ہے بہت رہبری کے لیے۔ واللہ واللہ مسلک اعلی حضرت سلامت رہے، مسلک اعلی حضرت سلامت رہے، ایک پہچان دی
میں نبی کے لیے مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو، مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، واللہ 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 صلح کل نبی کا نہیں سنیو، صلح کل نبی کا نہیں سنیو، سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے، واللہ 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 جس کے دل میں ہے عشق نبی کی چمک، جس کے دل میں ہے عشق نبی کی چمک، وہ ترستے نہیں روشنی کے لیے، واہ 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 جس کے دل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے نبی کی چمک ہے، واہ واہ بے شک بے شک۔ سن لو حاج سریہ فرماتے ہیں آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، دل اندھے ہوتے ہیں، اسی کو فرما رہے ہیں جس کے دل میں ہے اس کے نبی کی چمک وہ ترستے نہیں روشنی کے لیے، اور جس کے دل میں ہے جلوے تیرے عشق کے، چشمہ نور ہے، منبع نور ہے، روشنی کے لیے روشنی کا مینار ہے، جس کے دل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے جلوے ہیں، وہ روشنی کا مینار ہے، دوسروں کو ہدایت کر رہے ہیں۔ اب پھر فرمایا زندگی کا سارا فلسفہ آپ لوگوں کو بتا دیا، اور بتا دیا کہ یہاں آئے کس لیے ہو اور جانا کس لیے ہے۔ ابھی آپ نے سنا پوری تقریر خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں نہیں بنی۔ یہ بے خبری، یہ کس کی بے خبری ہے؟ یہ خلق کی بے خبری ہے۔ آج یہ حدیث یاد ہے، کل بھلا دی جائے گی، اور میدان محشر میں جب سورج سوا نیزے پر ہوگا اور زمین تانبے کی ہوگی، اور آج اس کی پیٹھ ہے، کل اس کا چہرہ ہوگا، اور ہر طرف نفسی نفسی کا عالم ہوگا، تب سرکار فرمائیں گے آہا میں سب طرف جائیں گے۔ تو یہ بے خبری کس کی ہے؟ یہ خلق کی بے خبری ہے۔ وہاں جائیں گے، اور پھر استاد زمن فرماتے ہیں، کیا خوب فرماتے ہیں، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا، تمہاری شان محبوبی دکھائی جانے والی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تاریخ شریعہ فرماتے ہیں اختر کی ہے مجال کیا، میدان محشر وہ ایسے رحمت للعالمین ہے کہ یہاں جو سرکار کے صدقہ و طفیل میں سرکار کے سبب اعلیٰ حضرت نے فرمایا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، اور جان ہے تو جہان ہے۔ اگر ابھی ابھی وہ اپنا قدم مبارک ہٹا لے تو ابھی ابھی قیامت ہو جائے۔ وہ ہیں آج اور کل، یہاں پر کافروں کو بھی جو انکار کرتے ہیں ان کو بھی اسی کو فرما رہے تاریخ شریعہ، ایش کر لو منکرو، 4 دن مر کے ترسو گے اس زندگی کے لیے۔ اعلیٰ فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، ہاں کل قیامت کے دن تو سب کو ان کی حاجت ہوگی۔ فرماتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ کی بھی میری حاجت ہوگی۔ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، تو وہاں پر اس سختی کے عالم میں یہاں بھی آج عذاب عام سے نجات ہے، کافروں کو، مرتدوں کو، مشرکین کو، سب کو، اور کل قیامت میں بھی مسلمانوں کے صدقہ و طفیل میں وہ ایسے رحمت للعالمین ہے کہ وہاں جب شفاعت کریں گے تو جب اس میں تخفیف ہوگی تو ان کو بھی اس سے حصہ مل جائے گا۔ آج تاریخ شریعہ فرماتے ہیں اختر کی ہے مجال کیا، محشر میں سب ہے دم بخود، سب کی نظر
तुम ही पे है और सबकी ज़बान तुम ही तो हो। वाह वाह अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया। और ये पैगाम देते हुए गए, वाह ये बताया, ये खुशखबरी दी कि मैंने तुम्हें गौसे आजम की गुलामी में दिया है, उनका पट्टा तुमने गले में डाला है, तो सुन लो, ये दीन सलामत लेके जाओगे और ये पैगाम सलामत रखोगे, तो सुन लो, ये खुल्द वाह है हर एक कादरी के लिए। वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 या रसूल अल्लाह जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। तकरीबन 1 साल से ये तमन्ना थी दिल में कि किसी दिन सरकार की रुख ज़ैबा की ज़ियारत हो और उनके सामने चंद अशार फ़कीर ने कलमबंद किए थे। तो वक्त नहीं है, नज़्म में नहीं, अलबत्ता नथर में सुनाऊँगा आप तमामी हज़रात को। ये उस वक्त तकरीबन 1 साल पहले सरकार वालजन तशरीफ़ लाए थे, तो फ़कीर यहाँ से अपने चंद अहबाब के साथ सरकार की ज़ियारत की गरज से जा रहा था। तो गाड़ी ही में मुझे फ़ोन आया, एक मेरे दोस्त हैं मुफ्ती दाऊद नागौर के हैं, तो मुझसे कहा कि मुफ्ती साहब कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा हुजूर की ज़ियारत के लिए जा रहा हूँ, सरकार क़ायदे मिल्लत तशरीफ़ लाए हैं। तो बहुत खुश हुए मुफ्ती दाऊद, कहने लगे माशाअल्लाह मैंने भी ज़ियारत की, सरकार का यहाँ दौरा हुआ था राजस्थान में, अल्लाह अकबर क्या खूबसूरत चेहरा है, आहा आहा एकदम ताज शरिया सरकार जैसा। ये लफ्ज़ आहा आहा जो बोले ना, तो ये फ़कीर के जहन में ये बैठ गया। तो ये आहा आहा जो बोला जाता है, ये उलमाए किराम यहाँ तशरीफ़ फरमा है, ये बहुत मुताज्जुब, जब किसी चीज़ कोई बहुत दिलकश चीज़ देखी जाती है तो उसको देखकर, उस मनासिब को देखकर आहा आहा इस तरह के अल्फाज होते हैं। तो 2 शेर पहले इस तरह से मैं अर्ज करूँगा, उसके बाद चंद अशार और हैं, और ये नज़्म में नहीं नज़्म में पढ़ूंगा कि खौफ था कि रोज़े महशर हाल क्या होगा मेरा, खौफ था कि रोज़े महशर हाल क्या होगा मेरा, बल्कि फिर हजरत मेरी बख्शिश का जरिया आ गए। हम नारा लगाते हैं ना, हम सबकी बख्शिश का जरिया ताजु शरिया ताजु शरिया। तो खौफ था कि रोज़े महशर हाल क्या होगा मेरा, बल्कि फिर हजरत मेरी बख्शिश का जरिया आ गए। और वो लफ्ज़ याद रखिए जो मैंने अभी कहा था, आहा आहा, मुफ्ती दाऊद ने मुझसे कहा, ये दिमाग में छप गया, ऐसा छपा कि उसमें एक शेर बन गया कि चेहरे असजद मियां को देख कर बोला उबैद, चेहरे असजद मियां को देख कर बोला उबैद, आहा आहा हजरत ताजु शरिया आ गए, आहा आहा हजरत ताजु शरिया आ गए। ये 2 शेर थे। अब चंद अशार है, वही जलवा वही तकवा वो मुखरा हूबहू, है वही जलवा वो तकवा वो मुखरा हूबहू चेहरा और सर पर है अमामा हूबहू चेहरा और सर पर है अमामा हूबहू। सुर्खियां रुखसार की, ज़ियारत करें, सुर्खियां रुखसार की और है वही जाहो जलाल, सुर्खियां रुखसार की और है वही जाहो जलाल, ऐसा लगता है कि है ताजु शरिया हूबहू। हुजूर काज़ी अब्दुल्लाह के मजमून को भरोसा देते हुए ये शेर कि काफिर कुज़ाब है, काफिर कुज़ाब है और कायदे मिल्लत भी है, काफिर कुज़ाब है और कायदे मिल्लत भी है। बस्ती बस्ती करिया करिया का है नारा हूँ, बस्ती बस्ती करिया करिया का है नारा हूँ। फजले मौला से मेरे असजद मियां को भी यकीन, फजले मौला से मेरे असजद मियां को भी यकीन मिल गया, अख्तर रजा जैसा ही रुतबा हूँ, मिल गया ताजु शरिया जैसा रुतबा हूँ चेहरा और सर पर है अमामा हूँ। मक्ते का शेर है, देखते ही देखते बेसाख्ता बोला उबैद,
देखते ही देखते सरकार कदमों का बोसा लेते हुए सारा तरीका बोसा बाबू आपके कदमों का बोसा लेते हुए सरकार की शान में देखते ही देखते बेसाख्ता बोला उबैद, शेख के जैसा है मेरा शेख ज़रा हूँ, शेख के जैसा है मेरा शेख ज़रा हूँ, है वही जलवा वही तकवा। ताज शुक्रिया, ताज शुक्रिया। ये अब अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हजरात अपने माथे की निगाहों से देखते हैं इस सरजमीन हुदैदा पर जमात हज़रत मुस्तफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कितना काम कर दिया और सरपरस्ती में सरकार की उम्मत की। उसी के ज़रिए तहत जो मदरसा जमात हज़रत मुस्तफ़ा एजुकेशनल सेंटर चलते हैं उसमें तालीम देने वाले जो हमारे असातिज़ा हैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मेहनत करते हैं और आपके बच्चों को पढ़ा लिखा कर संवार कर पत्थर से हीरा बनाते हैं। उनकी मेहनतों के मद्देनजर उनकी मेहनतों को देखते हुए आज ये मौका अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। और जमात हज़रत मुस्तफ़ा के जो मुंतज़मीन है, जो इंतज़ामिया है, जो अहम जो रुकन है, उन लोगों ने ये फैसला किया है जो असातिज़ा है इनकी मेहनतों के एवज़ इन्हें सरकार के हाथों से मुबारक हाथों से कुछ तोहफा पेश किया जाए। तो ये चांदी का कलम है जो आया है। तमामी असातिज़ा किराम मैं देख रहा हूँ सब पीछे ही है अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरफ से आए, सरकार के दस्तपाक से आप अपना अपना तोहफा लेकर जाएं। सबसे पहले फकीर की उसे बिस्मिल्लाह।